एक पुरसुकून गांव में जो सरसब्ज पहाड़ियों और सुनहरी खेतों से घिरा हुआ था, एक लड़का रहता था जिसका नाम फहद था। उसका घर सादा सा था। एक छोटा सा मिट्टी का बना हुआ मकान जिसकी छत टिन की थी, एक चरचराता हुआ लकड़ी का दरवाजा था और कोई जदीद सहूलत मौजूद न थी। लेकिन उस घर में ऐसी चीज मौजूद थी जो दौलत से कहीं बढ़कर थी। मोहब्बत, आज़दी और गैर मुतजलजिल ईमान। फहद ज़ैनब का अकलौता बेटा था, जो एक बीवा औरत थी और पूरे गांव में अपनी इबादत गुजारी और दानाई के लिए जानी जाती थी। जब फहद सिर्फ 5 साल का था तो उसके वालिद का इंतकाल हो गया था। ज़ैनब ने उसके बाद खुद ये जिम्मेदारी ली कि वह अपने बेटे की बेहतरीन तरबियत करे। अगरचे जिंदगी आसान न थी, लेकिन उसने कभी मुश्किलात को दिल पर नहीं लिया और न ही अपनी रूह पर कोई मायूसी आने दी। बचपन के शुरू दिनों ही से ज़ैनब ने फहद को 3 बातें सिखाई। कभी झूठ न बोलना, कभी किसी को तकलीफ न देना और कभी माँ की दुआ की कदर को न भूलना। अपनी माँ की इज्जत करो, वह नरमी से कहती थी जब वह उसे सोने के लिए बिस्तर में लिटाती थी। और उन तमाम लोगों की इज्जत करो जिन्होंने तुम्हें मोहब्बत से पाला है। अगर तुम ये रास्ता इख्तियार करोगे तो अल्लाह तुम्हारे साथ चलेगा। फहद ने इन तालीमात को इस तरह जज्ब किया जैसे सूखी मिट्टी पानी जज्ब करती है। उसने कभी बहस नहीं की, कभी ऊंची आवाज में बात नहीं की और अपनी माँ की कभी भी, हत्ता की छोटी से छोटी बात में भी बेअदबी नहीं की। जब दूसरे लड़के गलियों में आवारा फिरते, फहद अपनी माँ का हाथ बटाता, दिल लगाकर पढ़ता और हर नमाज उसके साथ अदा करता। हर सुबह ज़ैनब सूरज निकलने से पहले जागती, अपने हाथ आसमान की तरफ बुलंद करती और आहिस्तगी से कहती, या अल्लाह, मेरे फहद की हिफाजत फरमा, उसे इल्म अता फरमा, दानाई अता फरमा और ऐसा दिल अता फरमा जो रोशनी से भरा हो। उसे ऐसा इंसान बना दे जिसे दुनिया इज्जत दे और उसे किसी किस्म का नुकसान न पहुंचे। फहद अक्सर ये दुआएं सुनता जब वह सोने का बहाना करता और दिल ही दिल में वादा करता कि वह ऐसी जिंदगी गुजारेगा जो इन दुआओं के लायक हो। जब फहद 15 साल का हुआ तो ये बात सब पर जाहिर हो गई कि वह दूसरे लड़कों से मुख्तलिफ है। उसके उस्ताद उसकी ईमानदारी और मेहनत की तारीफ करते और पड़ोसी उसके बाअदब रवैये की बात करते। लेकिन सबसे बढ़कर ज़ैनब अपने बेटे पर फख्र महसूस करती थी, उसकी जहानत पर नहीं बल्कि उसके किरदार पर। एक शाम जब फहद स्कूल से वापस आ रहा था तो उसने गांव के नोटिस बोर्ड पर एक ऐलान देखा, वजीफे का मौका, शहर के सरकारी कॉलेज में दाखिला। ये एक मुकम्मल स्कॉलरशिप थी जो देही इलाकों से ताल्लुक रखने वाले किसी एक काबिल तालिबे इल्म को दी जाती थी। फहद की आंखें चमक उठी। उसको मालूम था कि यह उनके मुस्तकबिल को बदलने का मौका है। वह दौड़ता हुआ घर आया और अपनी माँ को बताया। ज़ैनब की आंखों में आंसू आ गए। उसने फहद का हाथ थामा और कहा, अगर ये तुम्हारे लिए लिखा है तो कोई चीज इसे रोक नहीं सकती, दिल से तैयारी करो। फहद ने दिन रात मेहनत की। ज़ैनब ने हर जुमेरात को रोजा रखना शुरू किया और अपनी रातों की दुआओं में शिद्दत पैदा कर दी। इम्तिहान का दिन आया। फहद शहर गया, इम्तिहान दिया और उम्मीदों के साथ वापस आया। कई हफ्ते गुजर गए। एक शाम डाकिया एक बंद लिफाफा लेकर आया। फहद ने कांपते हाथों से उसे खोला। मुबारक हो, आपको शहर के सरकारी कॉलेज के लिए मुंतखब कर लिया गया है। ज़ैनब सजदे में गिर गईं। फहद ने उसे जोर से गले लगाया। अम्मी, यह आपकी दुआ है, मेरी मेहनत नहीं। शहर एक नई दुनिया था। मसरूफ सड़कें, बुलंद इमारतें सम और जल्दी में दौड़ते लोग। फहद को यूं लगा जैसे वह एक वसीय समुंदर में एक छोटी सी मछली है। लेकिन उसने अपने असूलों को मजबूती से थामे रखा। उसने कभी नमाज नहीं छोड़ी, अपनी माँ को रोजाना फोन किया और कभी ये नहीं भूला कि वह कौन है। कॉलेज में उसके साथ वह तालिबे इल्म थे जो अमीर खानदानों से ताल्लुक रखते थे। फहद अपनी सादा लिबास और देही अंदाजे गुफ्तगू की वजह से बाज औकात मजाक का निशाना बनता, लेकिन उसने सब्र का दामन नहीं छोड़ा। उसने मजीद मेहनत की, हर मुकाबले में हिस्सा लिया और जल्द ही प्रोफेसर्स ने उसकी ज़हानत को पहचान लिया। एक दिन मबाहसे के एक मुकाबले में फहद स्टेज पर खड़ा हुआ और उसने अखलाकी अकदार और माँ की दुआ का असर के मौजू पर तकरीर की। उसके अल्फाज सच्चे दिली और असर अंगेज थे।
جب میں گرتا ہوں تو میری ماں کی دعائیں مجھے اٹھا لیتی ہیں. اس نے اپنی تقریر ختم کی. جب میں خود پر شک کرتا ہوں تو اس کا یقین مجھے منزل تک لے جاتا ہے. میں صرف ایک بیٹا ہوں لیکن اس کی دعا مجھے مجاہد بنا دیتی ہے. سامعین تالیاں بجاتے ہوئے کھڑے ہو گئے. فہد کو پہلا انعام ملا اور پرنسپل نے اسے ایک نامور سرکاری افسر کے ساتھ خصوصی انٹرنشپ کی پیشکش کی. کئی سال گزر گئے. فہد نے اعلیٰ نمبروں کے ساتھ گریجویشن مکمل کیا. پبلک ایڈمنسٹریشن اور اکنامکس میں ڈگری حاصل کی. امتحانات مکمل ہوتے ہی وہ اپنے گاؤں واپس آیا تاکہ اپنی ماں سے ملاقات کر سکے. پورا گاؤں اس کا استقبال کرنے کے لیے جمع ہو گیا جیسے کوئی ہیرو واپس آیا ہو. لیکن فہد ویسا ہی رہا، عاجز، شکر گزار اور اپنی ماں کا فرمانبردار. زینب اب بوڑھی ہو چکی تھی. ان کی کمر کچھ جھک گئی تھی، بال سفید ہو چکے تھے. لیکن جب وہ اپنے بیٹے کو دیکھتی تو ان کی آنکھوں میں روشنی چمک اٹھتی. تم نے مجھے پہلے ہی فخر کا مقام دے دیا ہے، وہ اس کے سر پر ہاتھ رکھ کر کہتی. اب دوسروں کے لیے کچھ کر دکھاؤ. فہد نے سول سروس کے امتحان کے لیے درخواست دی. یہ ملک کا سب سے مشکل امتحان تھا. ہر سال ہزاروں طلبہ اس میں شریک ہوتے. لیکن فہد صرف ایک امیدوار نہیں تھا، وہ زینب کا بیٹا تھا، اس عورت کا جو راتوں کو جاگ جاگ کر اپنے بیٹے کی کامیابی کے لیے دعائیں کرتی تھی. اس نے ہر مرحلہ کمال سے مکمل کیا. آخری نتیجے کے دن فہد اپنی ماں کے ساتھ خاموشی سے دعا میں کھڑا تھا. فون کی گھنٹی بجی. مبارک ہو، آپ کو سول سروس IAS کے لیے منتخب کر لیا گیا ہے. نہ کوئی جشن منایا گیا، نہ کوئی شور مچایا گیا. صرف سجدہ، آنکھوں سے بہتے آنسو اور بے پایاں شکر گزاری. ایک افسر کے طور پر فہد نے وہ کر دکھایا جو دوسروں نے خواب میں بھی نہ سوچا تھا. اس نے اسکولز کھلوائے، اسپتالوں کو بہتر بنایا اور غریبوں کے لیے انصاف کو یقینی بنایا. میڈیا میں اس کے کام کی خوب چرچے ہوئی. لیکن فہد نے کبھی شہرت کی تلاش نہیں کی. وہ اکثر کہتا، اگر میں لوگوں کی خدمت کرتا ہوں تو گویا میں اپنی ماں کی خدمت کرتا ہوں، اور اگر میں اس کی خدمت کرتا ہوں تو میں اپنے رب کی رضا پاتا ہوں. اپنی طاقتور حیثیت کے باوجود فہد نے کبھی اپنی ماں کو نظر انداز نہیں کیا. وہ ہر روز اس کو فون کرتا، اس کے مشورے لیتا، اور جب وہ بیمار ہوتی تو اس کے بستر کے پاس بیٹھ کر قرآن پڑھتا اور اپنے ہاتھوں سے کھانا کھلاتا. ایک دن ایک صحافی نے اس سے انٹرویو کے دوران پوچھا، آپ کی کامیابی کا راز کیا ہے؟ فہد نے مسکرا کر جواب دیا، میں کامیاب نہیں ہوں، ماں کی دعا کا نتیجہ ہوں. اور یہ دونوں باتیں مختلف ہیں. اور کئی سال گزر گئے. فہد اب ایک بڑے شہر میں تعینات تھا اور ملک کے سب سے معزز افسران میں شمار ہونے لگا تھا. زینب اب بہت کمزور ہو چکی تھی. ان کے چلنے کی طاقت جاتی رہی تھی اور سانسیں بھی دھیمی ہو گئی تھی. ایک ویکینڈ پر فہد ان سے ملنے آیا تو انہیں بستر پر لٹے پایا. وہ بمشکل بول پا رہی تھی. فہد ان کا ہاتھ تھام کر قریب بیٹھ گیا اور آہستگی سے بولا، امی، میں آ گیا ہوں. زینب نے دھندلی آنکھوں سے اسے دیکھا اور کمزور سی مسکراہٹ کے ساتھ بولی، میرا سفر یہاں ختم ہو رہا ہے بیٹا، لیکن تمہارا سفر ابھی باقی ہے. فہد کی آنکھوں سے آنسو بہنے لگے. امی، آپ میری طاقت ہیں، آپ کی دعا کے بغیر میں کیسے جیوں گا؟ زینب نے اس کا ہاتھ آہستہ سے دبایا. میں نے اللہ سے پہلے ہی دعا کر دی ہے کہ جب میں نہ رہوں تب بھی وہ تمہیں ہدایت دیتا رہے. اور پھر ایک پرسکون سانس کے ساتھ زینب کی روح ہمیشہ کے لیے پرواز کر گئی. فہد نے اپنی ماں کو اسی درخت کے نیچے دفن کیا جہاں وہ اکثر نماز اور دعائیں پڑھا کرتی تھی. وہ دیر تک قبر کے پاس بیٹھا رہا، قرآن پڑھتا رہا اور ان لمحوں کو یاد کرتا رہا جب وہ اسے پیار سے نصیحتیں کیا کرتی تھی. اس کی دنیا جیسے خالی ہو گئی تھی، لیکن اس کی ماں کی دعائیں اس کے دل میں ہمیشہ کے لیے زندہ تھیں. کئی سال گزرے. فہد ملک کے بہترین اور سب سے نیک نیت افسر کے طور پر جانا جانے لگا. اس نے اپنے گاؤں میں ایک خواتین کا کالج بنوایا اور اس کا نام رکھا زینب انسٹیٹیوٹ فار ویمن امپاورمنٹ. زینب، ادارہ برائے خواتین کی خود مختاری. کالج کی دیوار پر ایک عبارت درج تھی، اس عورت کے نام جس کی دعاؤں نے قوم کا خادم پیدا کیا. فہد اکثر سکولز اور کالجوں میں جا کر نوجوانوں سے خطاب کرتا،
वह अपनी कहानी सुनाता या शेखी बघाड़ने के लिए नहीं, बल्कि दूसरों को रास्ता दिखाने के लिए। वह अक्सर कहता, अगर तुम कामयाब होना चाहते हो तो अपनी माँ के कदमों में झुकना सीखो। कामयाबी किताबों में नहीं, दौलत में नहीं, वह उन खामोश दुआओं में छुपी है जो तुम्हारे लिए मांगी जाती है, जब तुम्हें मालूम भी नहीं होता कि तुम्हें उनकी ज़रूरत है। माँ बाप की दुआ की ताकत को कभी कम न समझो। वह तुम्हें उस मुस्तकबिल के लिए दुआ देते हैं जो तुम्हें अब भी नज़र भी नहीं आता। उनकी इज़्ज़त करो, उनकी खिदमत करो, उनकी दुआएँ तुम्हें हर अंधेरे में रोशनी दे सकती है। मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और हमारी आने वाली कहानियों के लिए हमसे जुड़े रहें। बेल आइकॉन को दबाएँ ताकि आपको मेरी आने वाली कहानियों की सूचना मिलती रहे।